अस्सलामुअलैकुम। न्यूज़ के साथ मैं हूं मिनाहिल रफीक। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज करें। सबसे पहले बात करें, नवाज शरीफ की जानिब से कहा गया है वोट मिले ना मिले गिलगित बल्तिस्तान की खिदमत करता रहूंगा। पूछना चाहता हूं, गिलगित बल्तिस्तान की तरक्की को नजरअंदाज क्यों किया गया? किसी की बुराई या तनकीद करके वोट नहीं मांगता, हमने हमेशा अपनी कारकर्दगी पर वोट मांगा। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का गिलगित बल्तिस्तान में अवामी इज्तिमा से खिताब। कहा, गिलगित बल्तिस्तान में तरक्की के लिए 2017 में कमेटी बनाई, 2018 में हमें फारिग कर दिया गया। हमने जेबी में अस्पताल और हाइड्रो पावर प्लांट्स लगाए, होनहार तलबा को स्कॉलरशिप्स और लैपटॉप्स देंगे, खवातीन के लिए यूनिवर्सिटी बनाएंगे। किसी और जमात ने यहाँ कोई काम नहीं किया। गिलगित बल्तिस्तान को इतना खुशहाल कर देंगे कि लोगों को घर बैठे पैसे मिलेंगे। ये नहीं, मैं ये कभी नहीं कहूँगा, ना कभी चाहूँगा कि आप वोट दोगे तो मैं ये करूँगा। वोट दोगे या नहीं दोगे फिर भी करूँगा। मैं किसी पार्टी के खिलाफ नहीं बोलना चाहता। मैं पार्टी या हुकूमत के खिलाफ नहीं बात करना चाहता, लेकिन मेरा दिल चाहता कि मैं पूछूं उनसे कि आपको इस मुल्क की हुकूमत का मौका मिला, आपने इस इलाके को क्यों इतना इग्नोर किया, नज़रअंदाज किया? आपने तो बहुत सारी चीज़ों को नज़रअंदाज किया है। आज मुझे ये दुख ना होता देखकर इस हालत को जो मैं आज हो रहा है। क्यों आपने इस पर तवज्जो नहीं दी? क्या वजह, आपकी तवज्जो किन चीज़ों पर रही है? हम वो पार्टी हैं, मैं वो नवाज शरीफ हूँ जो किसी पे तनकीद करके, किसी की बुराई करके वोट नहीं मांगता। मैं इंशाल्लाह अल्लाह के फजल व करम से यहाँ पे हर दूसरे तीसरे महीने आता जाता रहूँगा, ताकि जो मंसूबे हम शुरू करें, मैं चाहूँगा कि मैं उनकी तकमील होते हुए देखूँ। कौमी असम्बली के बजट इजलास का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन अब तक जारी न हो सका। वफाकी बजट की तैयारी की वजह से बजट पेश करने में ताख़ीर का इम्कान है। ईवान सदर के तर्जुमान ने बजट इजलास 5 जून को तलब करने का एलामिया जारी किया था। ज़राए के मुताबिक वफाकी बजट 8 या 12 जून को पेश किए जाने का इम्कान है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कौमी इक़्तिसादी काउंसिल का इजलास 4 जून को होगा। चारों वज़राए आला और वज़राए ख़ज़ाना की शिरकत मुतवक्के। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर भी इजलास में शिरकत करेंगे। इजलास में वफाकी और सूबाई तरक्याती प्रोग्राम की मंजूरी का इम्कान है। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत पर PSDP में 200 अरब रुपए का इजाफा भी किया जा रहा है। तरक्याती बजट में 200 अरब के इजाफे पर IMF को भी आगाह किया जाएगा। और अब बात करें, कौमी इक़्तिसादी सर्वे 2025-26 के अहम नुकात सामने आ गए। दस्तावेज़ात के मुताबिक रवा माली साल की सर्वे रिपोर्ट रवा हफ्ते पेश की जाएगी। ज़राई शोबे की शरह नमू 2.9% रही। काबिल काश्त रकबा 3.6% कम होने के बावजूद पैदावार बेहतर रही। लाइफ स्टॉक शोबे की शरह नमू 3.8%। हुकूमत को प्रोटेक्शंस के लिए रेगुलेटरी फ्रेमवर्क पर पेशरफ्त कर रही है। आइंदा माली साल के लिए वफाकी तरक्याती बजट में भी नुमाया इजाफे की तजवीज़ दी गई है। आपको बता रहे हैं, इस हवाले से 2025-26 बजट के अहम नुकात सामने आ गए हैं, जिसके मुताबिक रवा माली साल की सर्वे रिपोर्ट रवा हफ्ते पेश की जाएगी। ज़राई शोबे की शरह नमू 2.9% रही। काबिल काश्त रकबा 3.6% कम होने के बावजूद पैदावार बेहतर रही। लाइफ स्टॉक शोबे की शरह नमू 3.8% रही। और आपको बताएं कि इनडायरेक्ट टैक्सेस महंगाई बढ़ाने का सबब बनने लगे। पाकिस्तान में इनडायरेक्ट टैक्सेस की शरह दूसरे ममालिक से बुलंद है। FBR ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान में इनडायरेक्ट टैक्सेस की शरह 60 से 65% है। दुनिया भर के बेशतर ममालिक में डायरेक्ट टैक्स की शरह 60 से 65% है, जबकि पाकिस्तान में मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पर टैक्सेस की शरह सबसे ज़्यादा है। पाकिस्तान में वफाक सबसे ज़्यादा टैक्स वसूल करता है। हमसाया मुल्क में सूबों से ज़्यादा टैक्स वसूल किया जाता है। तो अपडेट करें आपको इनडायरेक्ट टैक्सेस के हवाले से। महंगाई बढ़ाने का ये सबब बनने लगे हैं, क्या तफसीलात हैं अशरफ मेहताब से जानेंगे। अशरफ, बताइएगा किस तरह से इनडायरेक्ट टैक्सेस महंगाई बढ़ाने का सबब बनते हैं?
کیونکہ یہ عام آدمی پہ لگتے ہیں، جس میں جنرل سیل ٹیکس بڑھا دیا جاتا ہے، ود ہولڈنگ ٹیکس لگا دیا جاتا ہے. عام چھوٹے ملازم جو ہے خاص طور پہ 50,000 جن کی سیلری سے اوپر، اس کو ٹیکس نیٹ میں لے آتے ہیں، حالانکہ اس دور میں کوئی اس کی ویلیو نہیں ہے. تو اس وجہ سے بڑھتی ہے مہنگائی. اگر پاکستان کی بات کریں تو 92% ٹیکس جو ہے وہ وفاق وصول کرتا ہے، اور جو 8% ٹیکس ہے وہ صوبے وصول کرتے ہیں. حالانکہ ہمارے ہمسایہ ملک کی بات کریں تو ان کی ریاستیں 30% ٹیکس جو ہے وہ ایڈ کرتی ہیں، باقی ٹیکس وہ وفاق کرتا ہے. پاکستان انڈائریکٹ میں لیوی ٹیکس کی شرح جو ہے وہ سب سے زیادہ 71%. لیوی ٹیکس کی شرح بھی زیادہ ہے. اشرف مہتاب اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. پیٹرول ڈیزل کی ریکارڈ قیمتیں، عوامی اور صنعتی استعمال میں بڑی کمی آ گئی. مئی میں جیٹ فیول کے علاوہ تمام ایندھن کی فروخت میں کمی. مئی میں پیٹرولیم مصنوعات کی فروخت میں سالانہ 23 اور ماہانہ 14% کمی. 11,72,000 ٹن پیٹرولیم مصنوعات فروخت کی گئیں. مزید جانیں کہ کاشف منیر سے. کاشف، کیا ڈیٹیلز ہیں پیٹرولیم مصنوعات کے حوالے سے؟ دیکھیں جی، پیٹرول اور ڈیزل کی ریکارڈ قیمتوں کے باعث اس کی استعمال میں کمی ہوئی ہے. مئی میں سوائے جیٹ فیول کے تمام ایندھن کی فروخت میں کمی دیکھی گئی ہے. مئی 2026 میں 11,72,000 ٹن پیٹرولیم مصنوعات کی فروخت ہوئی. یہ مئی میں پیٹرولیم مصنوعات فروخت میں سالانہ 23% اور ماہانہ 14% جو ہے اس میں کمی ہوئی ہے. آئل ریفائنریز کی پیداوار میں بھی 7% کمی ریکارڈ کی گئی ہے. سب سے بڑی کمی فرنس آئل میں سالانہ 64 اور ماہانہ 79% جو ہے وہ ریکارڈ کی گئی ہے. فرنس آئل کی فروخت سالانہ بنیاد پر 80,000 ٹن سے گر کر 29,000 ٹن پر آ گئی ہے. جی ٹھیک ہے کاشف، بہت شکریہ آپ کا. حکومت نے بجٹ کی تیاریاں مکمل کر لی ہیں. بجٹ میں عام آدمی کے لیے کیا ریلیف ہوگا، یہ جانتے ہیں وفاقی وزیر قومی تحفظ خوراک رانا تنویر حسین سے، جو اس وقت ہمارے نمائندے توصیف عباسی کے ساتھ موجود ہیں. توصیف بتائیے کیا کہنا ہے ان کا؟ جی بالکل، وفاقی حکومت اس وقت بجٹ کی تیاری مکمل کر چکی ہے. ہم اس وقت وفاقی وزیر جو ہے نیشنل فوڈ سیکورٹی کے ساتھ موجود ہیں. ہم ان سے پوچھیں گے. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ ہمارے مشکل حالات ہیں، اور بجٹ میں آف کورس کچھ فیصلے آئیں گے ایسے بھی جو بڑے مشکل یا اتنے پسند نہیں کیے جائیں گے، لیکن IMF پروگرام کی وجہ سے ہم یہ سارے فیصلے کر رہے ہیں. لیکن جہاں تک گورنمنٹ کا تعلق ہے، وزیر اعظم صاحب کا تعلق ہے، شہباز صاحب کا، وہ ایک عام آدمی کی زندگی کے لیے بہت کنسرن رہتے ہیں. کسانوں کے لیے بے شمار ہم نے اسکیم دی ہیں، صوبوں نے دی ہیں، اسپیشلی پنجاب گورنمنٹ نے. اگر میں گننے لگوں تو میرا حال 7 8 10 تو آپ کو ہی پتہ ہے. اس طرح ہم بھی فیڈرل گورنمنٹ بھی بہت زیادہ کر رہے ہیں. جی وفاقی وزیر نیشنل فوڈ سیکورٹی رانا تنویر حسین بتا رہے ہیں کہ فیڈرل گورنمنٹ اس دفعہ ہمیشہ کی طرح خود چاہتی ہے کہ عوام کو ریلیف ملے. ان کے ہاتھ گورنمنٹ کے بھی بندے ہیں IMF کی وجہ سے، اور جو حالیہ خطے کی صورتحال ہے اس کے باوجود فیڈرل گورنمنٹ ہر ممکن کوشش کر رہی ہے کہ جو عوام کے لیے اور بالخصوص کسانوں کے لیے وہ تمام ریلیف اناؤنس کرے اس بجٹ میں، جس سے جو انڈسٹری ہے، فروٹ انڈسٹری ہے، کسانوں کی جو انڈسٹری ہے، وہ ریلیف حاصل کرے. جی توصیف، بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا. ایران کے رابطے معطل کرنے پر امریکی صدر کا اسرائیلی وزیر اعظم سے رابطہ. ٹرمپ کا لبنان میں اسرائیلی کارروائیاں روکنے کا اعلان. نیتن یاہو نے بیروت جانے والی اسرائیلی فوجی دستوں کو واپس بلا لیا. صدر ٹرمپ کا کہنا ہے اسرائیل بیروت میں کوئی فوج نہیں بھیجے گا. اسرائیل اور حزب اللہ ایک دوسرے پر حملہ نہیں کریں گے. دوسری جانب صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے لبنان پر جارحیت جاری رکھنے والے اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کو پاگل شخص قرار دے دیا. امریکی نیوز ویب سائٹ کے مطابق صدر ٹرمپ نے نیتن یاہو سے ٹیلی فون پر سخت لہجے میں بات کی. صدر ٹرمپ نے اسرائیلی وزیر اعظم کو پاگل کے ساتھ ساتھ ناشکرا بھی کہا. بولے، میں نہ ہوتا تو تم جیل میں ہوتے، میں تمہاری چمڑی بچا رہا ہوں. لبنان کے جنوبی علاقوں پر اسرائیلی حملوں میں مزید 8 افراد جاں بحق. سورمے اسپتال پر گزشتہ روز ہونے والے حملے کی ہلاکتوں کی تعداد بڑھ گئی ہے. لبنانی سرکاری خبررساں ادارے کے مطابق قصبہ جبشت میں نرسری پر حملے کے نتیجے میں 2 شامی شہری جان کی بازی ہار گئے. تول اور انصار کے علاقوں میں ڈرون حملوں میں ایک موٹر سائیکل اور ایک گاڑی کو نشانہ بنایا گیا، جس کے نتیجے میں مزید 2 افراد ہلاک ہوئے. جبل امیل اسپتال پر گزشتہ روز ہونے والے حملے میں ہلاکتوں کی تعداد بڑھ کر 4 ہو گئی، جبکہ 50 افراد زخمی بتائے جا رہے ہیں. رپورٹس کے مطابق اسپتال کے وارڈز، پارکنگ ایریا اور قریبی عمارتوں کو شدید نقصان پہنچا ہے. جنگ بندی کے دوران ایران کی فوجی اور آپریشنل صلاحیتوں میں مزید اضافہ ہوا ہے. آج ایرانی مسلح افواج ماضی کے مقابلے میں زیادہ بہتر اور مضبوط پوزیشن میں ہیں. اگر دشمن دوبارہ فوجی محاذ کا رخ کرتا ہے تو کارروائیوں کی نوعیت، جنگ کا جغرافیہ اور استعمال ہونے والے ہتھیار ماضی سے مختلف ہوں گے. پاسداران انقلاب کے ترجمان بریگیڈیئر جنرل محبی کا کہنا ہے پاسداران انقلاب ہر ممکن صورتحال اور تمام ممکنہ منظرناموں سے نمٹنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے.
आगे बढ़े दीगर खबरें शामिल करें। तारीख में पहली बार पंजाब के 2 प्रोजेक्ट अक़वाम मुत्तहिदा की सतह पर शॉर्ट लिस्ट आ गए। जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए इंसानियत की खिदमत, पंजाब के दुनिया को रास्ता दिखा दिया। पाकिस्तान WSIS कैटेगरी में 2 शॉर्ट लिस्ट शुदा प्रोजेक्ट्स के साथ दुनिया का वाहिद मुल्क बन गया है। दोनों प्रोजेक्ट्स पंजाब से हैं। बच्चों और ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पंजाब का मॉडल आलमी सतह पर तस्लीम शुदा है। वज़ीर आला मरियम नवाज का वर्चुअल सेंटर फॉर चाइल्ड सेफ्टी मेरा प्यारा प्रोजेक्ट दुनिया के टॉप 5 में शामिल है। पंजाब हुकूमत का वर्चुअल विमेन पुलिस स्टेशन भी दुनिया भर के टॉप 20 प्रोजेक्ट्स में शॉर्टलिस्ट किया गया है। पाकिस्तान के खिलाफ खामोश जंग लड़ी जा रही है। ये जंग नौजवानों के जहन के साथ खेली जा रही है। हमारा दुश्मन पाकिस्तान और बलूचिस्तान को तोड़ना चाहता है। MNA नवाबजादा जमाल रेहसानी की सूबाई वज़रा अली मदद जतक और आसिम कर्द गेलो के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा, बलूचिस्तान में अलहदगी पसंद सियासी जमात की इजाज़त नहीं देंगे। नहीं चाहते कि नौजवान पहाड़ों की तरफ जाएं। कलअदम तंजीमों ने अब जंग में ख़वातीन का इस्तेमाल भी शुरू कर दिया। बलोच रिवायात में ख़वातीन को कभी जंग में इस्तेमाल नहीं किया गया। वेलकम बैक नाज़रीन। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की मुलाकात। खैबर पख्तूनख्वा में अमन अमान की सूरत हाल और दीगर उमूर पर तबादला ख्याल। सूबे में इंसदाद दहशत गर्दी इक़दाम का जायजा लिया गया। गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने सूबे को दरपेश सिक्योरिटी चैलेंज से आगाह किया। वज़ीर दाखिला और गवर्नर KP का फितनाल हिंदुस्तान के दहशत गर्दों के खिलाफ कामयाब इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। मोहसिन नकवी ने कहा, खैबर पख्तूनख्वा में क़याम अमन के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस की कुर्बानियां नाकाबिले फरामोश हैं। और अब बात मौसम की। पंजाब में मौसम की सूरत हाल। तर्जुमान PDMA के मुताबिक आज से 5 जून तक पंजाब के बेशतर अजला में बारिश का इम्कान है। पंजाब के बेशतर अजला में आंधी, बारिश और चंद मकामात पर चाला बारी की पेशगोई है। रावलपिंडी, मरी, गलियात, अटक, चेहलुम, चकवाल, भक्कड़, लैया, फैसलाबाद, जंग, ओकाड़ा, खुशरावाला और हाफिजाबाद में बारिश का इम्कान है। सरगोदा, मियाँवाली, शेखुपुरा, खुशाब और मंडी बहाउद्दीन में भी बारिशों की पेशगोई है। नाज़रीन, इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।